अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है आप सबके? अल्लाह ताला आप सबको ईमान और सेहत के बेहतरीन हालत में रखे, आमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम शुरू करते हैं सूरह सजदा की आयत नंबर 21 से। वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। और हम उन्हें बड़े अजाब से पहले छोटे अजाब का मज़ा ज़रूर चखाएंगे ताकि वो पलट आए। यानी हम इस बड़े अजाब से पहले जिसका जिक्र हुआ, इन्हीं एक छोटे अजाब का मज़ा ज़रूर चखाएंगे जो दुनिया में है। यानी दुनिया में भी इन्हें ज़रूर हिलाएंगे ताकि वो बाज आ जाए। यानी झंझोड़ा जाएगा इंसान को, एक दफ़ा हिलाया जाएगा, उसको मौका दिया जाएगा। यह मोहलत अमल की बात है कि आखिरत के अजाब से पहले मोहलत अमल दी जाएगी। अब ये दुनिया का अजाब यहाँ अजाब अदना से मुराद है, और एक सही सनद के साथ अब्दुल्ला बिन अब्बास से नकल भी किया गया है कि इस अजाब अदना से मुराद दुनिया की मुसीबतें, आजमाइश और तकलीफ़ें हैं, जिनमें अल्लाह ताला अपने बंदों को मुब्तला करके, यानी यह आजमाइशें, बीमारियों और जो दुनिया की मुसीबतें आती हैं, अल्लाह ताला अपने बंदों को उसमें मुब्तला करता है और फिर अल्लाह ताला ऐसी हालात बनाता है कि इंसान तौबा करे और अपने उस रविश से, उस गुनाह वाली ज़िंदगी से, हर धर्मी वाले रवैये से पलट जाए। और आप देखेंगे सूरह तौबा की आयत नंबर 26 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। अवला यरौना अन्नहुम युफ्तनून फी कुल्ल आमिन मर्रतन औ मर्रतैन थुम्मा ला यतूबून वला हुम यज़क्करून। और क्या वो नहीं देखते कि हर साल एक या दो मर्तबा आजमाइश में डाले जाते हैं, फिर भी तौबा नहीं करते और ना नसीहत पकड़ते। अब हाथों की, और ये सूरह रूम की आयत 41 में क्या आता है? ज़हर अल-फसादु फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदीन नास लियुज़ीक़हम बअदल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। खुश्की और तरी में फ़साद ज़ाहिर हो गया है उसकी वजह से जो लोगों के हाथों ने कमाया। अब ये हाथों की कमाई से क्या मुराद है? जो आमाल इंसान ज़िंदगी में करता है, जो ज़िंदगी में काम करते हैं, आमाल करते हैं, इसी से वो मुराद है जो इंसानों ने कमाया, तो उसकी वजह से फ़साद बर्पा हुआ, फ़साद ज़ाहिर हुआ, ताकि उन्हें मज़ा चखाएं जो इन्होंने किया, कि वो बाज आ जाएं। यानी ये मज़ा चखने के पीछे हिकमत क्या है कि इंसान बाज आ जाए। और ये जो कुफ़ार मक्का थे, उनके लिए इससे मुराद, अज़ाब अदना से मुराद वो कत्ल भी हैं जो ग़ज़वा बदर में जो दो चार हुए, वो सारी शिकस्त जो हुई थी उनको, और वो कहत साली भी मुराद है इस अज़ाब अदना से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ के बाद उन पर मुसल्लत हुई थी। अब ये जो बात है ना, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि वो पलट आएँ, तो अल्लाह ताला अज़ाब का मज़ा या अज़ाब से दुनियावी मुसीबतें या परेशानियाँ इसलिए डालते हैं ताकि लोग गुनाह छोड़ दें और नेकी की तरफ पर आ जाएं। अब ये देखें, अल्लाह ताला का ये भी एक असूल रहा है कि अल्लाह ताला ने हर कौम की तरफ, हर हुकूमत की तरफ रसूल भेजे जिन्होंने उनको, अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम सुनाया। लेकिन उसके बाद भी जब कौम ने उनके पैगाम को नहीं सुना, उनकी नसीहतों पर अमल नहीं किया, तो अल्लाह ताला ने उन पर मुख्तलिफ़ किस्मों की आजमाइशें और मुसीबतें डाली ताकि वो अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएँ और पलट आएँ। लेकिन कुछ लोग इन हालात से समझ जाते हैं, लेकिन बहुत से लोग के दिल इतने सख्त हो जाते हैं कि उन पर इनका कोई असर नहीं होता, बल्कि शैतान मज़ीद उनके गुनाहों को खूबसूरत करके दिखाता है।
اور پھر ایسے لوگ جو ہیں وہ مزید گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو اس آیت سے کیا چیز سیکھنی ہے کہ زندگی میں اگر کوئی پریشانی یا مصیبت یا بیماری یا کوئی بھی قسم کی آزمائش ہم پر آئے یا کسی کو اس میں مبتلا دیکھیں تو فوراً اللہ کی طرف رجوع کریں اور سمجھ جائیں کہ کوئی ایسی کوتاہی یا اللہ کی ناراضگی کا کام ہو رہا ہے جس سے اللہ ہمیں بچانا چاہتے ہیں۔ ایسے حالات پیدا کر کے اور پھر کیا کرنا چاہیے؟ فوراً توبہ اور استغفار، اس غلطی سے رجوع اور نیکی کی طرف راستہ۔ آمین رب العالمین انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 22 کو۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ۔ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیتوں سے نصیحت کی جاتی ہے پھر وہ ان سے منہ پھیر جاتا ہے، یقیناً ایسے مجرموں سے ہم انتقام لینے والے ہیں۔ اب اس آیت کا انداز بہت ہی ہلا دینے والا ہے، یعنی اس سے بڑا کوئی ظالم ہو ہی نہیں سکتا۔ کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہو سکتا۔ اب اس ظالم کا ظلم کیا ہے؟ یہ ظلم ہے کیا؟ یہ ظالم کی کس ظلم کی بات ہو رہی ہے؟ اس کے سامنے اللہ کی آیت سنائی جائے، ان کے ساتھ اسے نصیحت کی جائے، وہ ان پر ایمان لانے کے بجائے، ان سے نصیحت قبول کرنے کے بجائے کیا کرے؟ اس سے اعراض برتتے شروع کر دے۔ اور آپ دیکھیں کہ ہم نے پیچھے آیت میں کیا دیکھا تھا کہ ایمان والوں کا کیا رویہ تھا کہ جب ان کے سامنے اللہ کی آیات کے ذریعے نصیحت کی جاتی تھی تو ان کا رویہ کیا ہوتا تھا؟ وہ فوراً تسلیم خم کر لیتے، سجدے میں گر جاتے، فوراً مان لیتے، نہ کوئی گل کرتے نہ کوئی بہانہ کرتے، ان کو بات جس طرح سمجھائی جاتی وہ اس کو فوراً مان لیتے۔ ان کے لیے انعامات بھی تبھی بہترین تھے۔ اور یہاں آپ دیکھیں آیت کے آخر میں کیا ہے؟ اِنَّ مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، یعنی ان مجرموں سے ہم انتقام لینے والے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ گناہ گاروں سے، مشرکوں سے، نافرمانوں سے سخت بدلہ لینے والے ہیں، کیونکہ انہوں نے جب ظلم کیا تو سزا تو ملے گی، یعنی اگر غلطی کی ہے تو پکڑ تو ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان نافرمانیاں کرتا رہے اور کیا سوچے کہ کوئی بدلہ نہیں لے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا، بس ایسی چلتی رہے گی۔ جب پتہ ہے کہ غلط ہے، اس کے نتیجے بھی غلط ہی ہوں گے۔ اس کے باوجود حد دھرمی کا رویہ کیا ہے کہ نہ ہی کوئی عمل تبدیل ہو، نہ ہی کوئی رویہ تبدیل ہو، بلکہ حد دھرمی کے ساتھ اسی طرح نافرمانی اور شرک کے ساتھ تعلق رکھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب العالمین ہماری زندگی کیسی ہو، ہمیں کیسے لوگوں کا ساتھ ہو جو اللہ تعالیٰ کی آیات سننے کے بعد فوراً اس کے آگے جھک جائیں، نہ کہ ایسے لوگوں کے ساتھ جو اللہ کی آیات سنیں لیکن اس کے سننے کے بعد بجائے جھکنے کے حد درمی کے رویہ اختیار کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی آیات کے ساتھ ایسا تعلق اختیار کرنے کی توفیق دے جو کہ اس کی آیات کا حق ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔